सजिटेरियस, क्या तुमने कभी ये महसूस किया है कि दिल किसी नई वुसअत की तरफ जाग रहा हो, मगर रास्ता अभी तक पूरा साफ ना हुआ हो? जैसे अंदर एक बुलावा हो, एक खिंचाव हो, एक रोशनी हो जो तुम्हें कह रही हो कि अब पुराने दायरे से आगे बढ़ना है, मगर साथ ही एक बारीक सी धुंध भी मौजूद हो जो ये पूछ रही हो कि क्या ये वाकई ही तुम्हारा सच्चा रास्ता है या सिर्फ एक लम्हाती जोश। 13 अप्रैल से 19 अप्रैल का ये हफ्ता तुम्हारे लिए ऐसी ही कैफियत लेकर आ रहा है। ये हफ्ता सिर्फ आज़ादी का नहीं, बल्कि उस लम्हे का है जब आज़ादी अपने असल जिम्मेदारी मांगने लगती है। पहले तुम्हें एक धुंध महसूस हो सकती है, फिर कोई सच्ची बात सामने आ सकती है, फिर एक नई नीयत बन सकती है, और आखिर में तुम ये समझ सकते हो कि असल वुसअत सिर्फ दूर तक देखने में नहीं, बल्कि इस सिमत में पहला सच्चा कदम रखने में है। आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू। आइए देखते हैं सजिटेरियस के लिए 13 अप्रैल से 19 अप्रैल की असल हफ्तावार कैफियत क्या पैगाम लेकर आ रही है। सजिटेरियस, इस हफ्ते की असल कहानी यकीन, ख्वाहिश और नई रुख के दरमियान एक सच्ची अलाइनमेंट की है। 13 अप्रैल के करीब मार्स और नेपच्यून की कैफियत तुम्हारे अंदर एक गहरी मगर धुंधली सी हरकत पैदा कर सकती है। दिल किसी नई खुशी, किसी क्रिएटिव रास्ते, किसी ज़ाती ख्वाहिश या किसी ऐसी सिमत की तरफ खींच सकता है जो पहले सिर्फ ख्याल थी, अब एक बुलावा महसूस होने लगे। मगर ये हफ्ता फौरन जवाब नहीं देता। ये पहले ये देखता है कि तुम्हारी ख्वाहिश सिर्फ एक्साइटमेंट है या वाकई तुम्हारे दिल की सच्ची सिमत। फिर 15 अप्रैल के बाद मरकरी की डायरेक्ट फिजा और 17 अप्रैल के न्यू मून की नई नीयत ये दिखा सकती है कि अब सिर्फ इंस्पायरेशन काफ़ी नहीं, बल्कि इस इंस्पायरेशन को लफ्ज़, इरादा और सिमत देनी होगी। 19 अप्रैल के करीब फिजा ज़्यादा ग्राउंडेड हो सकती है, जिससे ये एहसास बढ़ेगा कि नई शुरुआत सिर्फ जोश से नहीं चलती, इसे रिदम, इस्तेकाम और रोज़मर्रा बुनियाद भी चाहिए। यानी ये हफ्ता तुम्हें सिर्फ बड़ी सोच नहीं देता, ये तुम्हें अपने यकीन को अमली रुख देने की दावत देता है। हर नया रुख पहले इंसान को ये दिखाता है कि कहाँ वो सिर्फ तसव्वुर में जी रहा था और कहाँ अब इस तसव्वुर को सच्ची सिमत देना ज़रूरी है। 13 और 14 अप्रैल धुंध के अंदर जागता हुआ बुलावा। हफ्ते की शुरुआत तुम्हारे लिए बहुत स्टबल मगर मायने खेज हो सकती है। कोई पुराना ख्वाब, कोई क्रिएटिव एहसास, कोई शख्स, कोई सफ़र का ख्याल या सिर्फ ये कैफियत कि ज़िंदगी तुम्हें अपनी मौजूदा हद से बाहर बुलाना चाहती है, इन दिनों में ज़्यादा महसूस हो सकती है। सजिटेरियस, तुम्हारी फितरत में वुसअत, मायने और दूर तक देखने की सलाहियत शामिल होती है। तुम अक्सर रुकने के लिए नहीं, बल्कि बढ़ने के लिए पैदा होते हुए महसूस होते हो। कायनात तुमसे ये पूछ सकती है कि जो तुम्हें बुला रहा है, क्या तुमने इसे वाकई ही पहचाना भी है? क्या ये सिर्फ बॉर्डम से निकलने की ख्वाहिश है? क्या ये सिर्फ एक जज्बाती फरार है, या वाकई तुम्हारे दिल को एक ज़्यादा सच्चे होराइजन की तरफ जाना है? ये दिन बड़ा ऐलान नहीं मांगते, ये दिन अपने अंदर के बुलावे को खामोशी से सुनने का वक्त है। अगर तुमने जल्दी की बजाय मुशाहिदा किया और अपनी एक्साइटमेंट के नीचे इसकी असल वजह देखी, तो यही हफ्ते की पहली कामयाबी होगी। और जब धुंध के पीछे ख्वाहिश की असल शक्ल दिखाई देने लगे, तो फिर दिल सिर्फ दूर तक नहीं देखता, वो अपनी सच्ची नीयत भी मांगने लगता है। 15 से 17 अप्रैल, सच्ची बात, नरम शक और नई नीयत। अब फिजा बदलने लगेगी। जो चीज़ पहले सिर्फ एक अंदरूनी खिंचाव थी, अब इस पर बात करना, सोचना या कोई नया अहद बनाना ज़रूरी महसूस हो सकता है। सजिटेरियस, ये वो मरहला हो सकता है जहां तुम अपने बारे में एक बहुत सच्ची बात मानो। शायद ये कि तुम काफ़ी वक्त से सिर्फ आज़ादी चाहते रहे, मगर अब दिल मायने खेज डायरेक्शन भी मांग रहा है। शायद ये कि तुमने बहुत सी चीज़ों को इसलिए शुरू नहीं किया कि अगर तुमने वाकई ही कमिटमेंट कर ली तो फिर पीछे हटना आसान नहीं रहेगा। शायद ये कि तुम्हारा यकीन मौजूद है, मगर अभी तक इसको अमली ढांचा नहीं मिला। 15 अप्रैल के बाद ये वो वक्त है जहां तुम सिर्फ ये नहीं पूछोगे कि मुझे क्या पसंद है, तुम ये भी देखोगे कि मैं वाकई किस चीज़ के लिए अपनी आग, अपना वक्त और अपनी सच्चाई देना चाहता हूँ। 17 अप्रैल का न्यू मून तुम्हारे लिए एक नई ज़ाती नीयत ला सकता है, शायद किसी क्रिएटिव रास्ते में, शायद मोहब्बत के इजहार में, शायद अपनी ख्वाहिश को ज़्यादा संजीदगी से लेने में, शायद किसी ऐसे नए आगाज़ में जो तुम्हें अपने असल दिल के करीब ले जाए।
اور جب نیت صاف ہو جائے تو پھر نئی شروعات کی اصل آزمائش یہ ہوتی ہے کہ انسان اپنے یقین کو روزمرہ قدم میں کتنی جگہ دیتا ہے۔ 18 اور 19 اپریل تمہارے لیے زیادہ گراؤنڈڈ ہو سکتے ہیں۔ اب وہ کیفیت جو پہلے صرف ویژن تھی کسی سادہ مگر مضبوط قدم میں بدل سکتی ہے۔ سیجیٹیریس، یہ وقت بڑی باتیں کرنے کا نہیں بلکہ اپنے دل کے سچے رخ کو زمین پر اتارنے کا ہے۔ کسی ایک خیال کو وقتاً شروع کرنا، کسی نئے شوق کو روٹین دینا، کسی خوشی کو صرف خواہش کے طور پر نہیں بلکہ پریورٹی کے طور پر دیکھنا، اپنے وقت کو ان چیزوں کے لیے بچانا جو واقعی روح کو بڑھاتی ہیں۔ ہفتے کے آخر کی گراؤنڈڈ کوالٹی یہ سکھا سکتی ہے کہ اگر نئی شروعات کے نیچے باڈی ریدم اور کنسسٹنسی نہ ہو تو جوش بکھر سکتا ہے۔ 19 اپریل کے آس پاس سن ٹورس کی طرف موو پریکٹیکل کیئر، روٹین اور سٹڈینس کو اہم بنا سکتا ہے، اور یہی اس ہفتے کا اصل سبق ہے۔ یقین تب بھی نعمت بنتا ہے جب اسے قدم، حد اور بنیاد مل جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہی کیفیت دل اور رشتوں کے میدان میں سیجیٹیریس کے لیے کیا معنی رکھتی ہے۔ سیجیٹیریس کے لیے محبت کا موضوع صرف ایکسائٹمنٹ کا نہیں بلکہ سچی خوشی اور اونیسٹ پریزنس کا ہے۔ اگر تم کسی تعلق میں ہو تو یہ ہفتہ یہ سوال لا سکتا ہے کہ کیا اس رشتے میں صرف فریڈم ہے یا واقعی ہی دل کی شمولیت بھی ہے؟ کیا تم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ صرف اچھا وقت گزار رہے ہو یا واقعی ایک دوسرے کی سچائی خواہشات کو بھی سمجھ رہے ہو؟ اگر کوئی بات کافی عرصے سے دبی ہوئی تھی تو اب اسے نرم مگر سیدھے انداز میں کہنا بہتر ہو سکتا ہے۔ اگر تم تنہا ہو تو کسی ایسے شخص کی طرف دل مائل ہو سکتا ہے جو صرف تھرلنگ نہ ہو بلکہ ایموشنلی الائیو بھی محسوس ہو، کیونکہ اس ہفتے دل صرف ایڈونچر نہیں سچی خوشی بھی دیکھے گا، اور جو کیفیت دل میں بدلتی ہے وہ اکثر کام، مقصد اور روزمرہ فیصلوں کے انداز کو بھی بدل دیتی ہے۔ یہ ہفتہ سیجیٹیریس کے لیے کام کے میدان میں ویژن کو کریٹیو ڈائریکشن دینے کا وقت ہو سکتا ہے۔ اگر تم ملازمت کرتے ہو تو کسی آئیڈیا، پریزنٹیشن یا نئی اپروچ کو زیادہ وضاحت کے ساتھ رکھنا فائدہ دے سکتا ہے۔ اگر تم کاروبار کرتے ہو تو اس ہفتے کسی بولڈ آئیڈیا کو فوراً ایکسپینڈ کرنے کی بجائے شکل دینا بہتر ہو سکتا ہے۔ اگر تم کاروبار کرتے ہو تو اس ہفتے کسی بولڈ آئیڈیا کو فوراً ایکسپینڈ کرنے کی بجائے اس کی پریکٹیکل شکل دینا بہتر ہوگا۔ اگر تم طالب علم ہو تو انسپائریشن سٹرونگ ہوگی مگر اسے ڈسپلن چاہیے ہوگا۔ اصل کامیابی صرف سوچنے میں نہیں بلکہ اسی سوچ کو اسٹڈی ایفرٹ دینے میں ہے۔ اور جہاں ڈائریکشن اور گروتھ کے سوال اٹھے وہاں مالی معاملات بھی خاموشی سے اہم ہونے لگتے ہیں۔ مالی لحاظ سے یہ ہفتہ جوش سے زیادہ میچورٹی مانگتا ہے۔ کوئی کریٹیو خرچ، کوئی سفر یا کسی شوق پر پیسہ لگانے کی خواہش سامنے آ سکتی ہے، مگر فیصلہ صرف ایکسائٹمنٹ پر نہیں ہونا چاہیے۔ سیجیٹیریس، اس ہفتے مالی طاقت صرف پاسبلٹی میں نہیں بلکہ سینسیبل چوائس میں ہے، مگر ہر نئی شروعات جسم اور دل سے بھی اپنا حصہ مانگتی ہے۔ اس ہفتے تمہارے لیے سب سے اہم بات یہ ہے کہ تم اپنی آنکھ کو اپنے جسم کے خلاف نہ چلنے دو۔ اگر نیند کم ہو رہی ہے، اگر ذہن بہت آگے جا رہا ہے یا اگر ایکسائٹمنٹ کے نیچے سٹیبل فٹیگ موجود ہے تو یہ واضح اشارہ ہے کہ گراؤنڈنگ ضروری ہے۔ آرام، پانی، خاموش وقت اور جسمانی ردم اس ہفتے عیش نہیں، ضرورت ہے۔ اب اس پورے ہفتے کی سب سے اہم رہنمائی سن لیجئے۔ سیجیٹیریس، اس ہفتے تمہاری جیت صرف اس میں نہیں کہ تم کتنی دور تک دیکھتے ہو، تمہاری جیت اس میں ہے کہ تم اپنی وسعت کو سچی سمت دے سکتے ہو یا نہیں۔ جو بلاوا اصل ہے اسے پہچانو، جو نیت بن رہی ہے اسے عزت دو، اور جو پہلا قدم ضروری ہے اسے خوشی، وضاحت اور ذمہ داری کے ساتھ اٹھاؤ۔ اصل آزادی صرف کھلے آسمان میں نہیں بلکہ اس راستے میں ہے جو دل، یقین اور عمل تینوں کو ایک جگہ لے آئے۔ اب آخر میں اس پورے ہفتے کا نچوڑ مختصر اور واضح انداز میں دیکھ لیتے ہیں۔ محبت، اونیسٹ جوائے اور حقیقی موجودگی اہم، کام، ویژن کو پریکٹیکل ڈائریکشن دینا ضروری، مالی معاملات ایکسائٹمنٹ نہیں سینسیبل چوائس بہتر، صحت، گراؤنڈنگ اور ریسیٹ لازم، مجموعی کیفیت۔ یہ ہفتہ سیجیٹیریس کو یہ سکھا سکتا ہے کہ یقین اس وقت نعمت بنتا ہے جب اسے نیا رخ، پہلا قدم اور مضبوط بنیاد مل جائے۔ اگر آپ سیجیٹیریس ہیں تو کمنٹس میں ایک لفظ ضرور لکھنا، رخ یا یقین۔
کیونکہ اس ہفتے تمہاری اصل طاقت صرف دور تک دیکھنے میں نہیں بلکہ اس لمحے میں ہے جب تم اپنی وسعت کو اپنی سچی زندگی کا راستہ بنا دیتے ہو۔ سیجیٹیریس، اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔